अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बल्ले के निशान के हवाले से जो केस है, ये अहम केस है। इस पे समाअत चल रही है और आज ये मुमकिन तौर के ऊपर फ़ैसला हो जाएगा कि तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान मिलता है या नहीं मिलता। इस केस की समाअत के दौरान एक मिस एडवेंचर भी किया गया तहरीक इंसाफ की जानिब से। संगीन इल्ज़ामात लगाए गए एडवोकेट नियाज़ुल्लाह नियाज़ी की जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ायज़ ईसा के ऊपर, और फिर उसका जवाब भी दिया, भरपूर जवाब। और उन तमाम इल्ज़ामात को लाइव स्ट्रीमिंग में चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने रद्द कर दिया, मुस्तरद कर दिया। इसका भी पूरा बैकग्राउंड आपके सामने रखते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बताएं कि आज जब बाज़ाब्ता तौर पर समाअत का आगाज़ हुआ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील एडवोकेट अली ज़फ़र ने काफ़ी अच्छे दलाइल दिए। एडवोकेट अली ज़फ़र ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये बताया कि इलेक्शन कमीशन जो है वो कोर्ट ऑफ लॉ नहीं है। इलेक्शन कमीशन किसी सियासी जमात के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हैं उनको जांचने का इख्तियार ही नहीं रखती। अगर किसी को एतराज़ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शंस दुरुस्त नहीं करवाए तो उसको चाहिए कि वो सिविल कोर्ट में जाए। सुप्रीम इलेक्शन कमीशन जो है वो इन इश्यूज़ को जांच नहीं सकता। अच्छा, एक ये इल्ज़ाम था कि तहरीक इंसाफ का मेलाफाइडी ऑन फैक्ट्स के ऊपर, कि जैसे ये कहना चाह रहे हों कि शायद इस केस में जो इलेक्शन कमीशन जो कुछ कर रहा है इसके पीछे कहीं ना कहीं मुबैना तौर के ऊपर एस्टैब्लिशमेंट का हाथ है। तो इस पर चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने यह कहा कि देखें, ये अमूमी तौर के ऊपर एक बात कर दी जाती है कि जनाब ये इस्टेब्लिशमेंट है, और इस्टेब्लिशमेंट जो है ना ये दरअसल ये कुछ नहीं होता। असल जो लफ्ज़ है वो तो फ़ौज है। तो आपने अगर ये इल्ज़ाम अगर लगाना है और तो फिर इसको आपको साबित करना पड़ेगा, क्योंकि हमें बज़ाहिर तो इस तरह की कोई हकीकत नज़र नहीं आ रही। तो इस पर एडवोकेट अली ज़फ़र साहब जो है उन्होंने बदनीयती फैक्ट्स की बुनियाद के ऊपर बदनीयती का जो इल्ज़ाम है उसको वापस ले लिया, क्योंकि उनको पता था कि जब ये इल्ज़ाम अगर हमने कोर्ट में इसके ऊपर आर्ग्यू किया तो फिर बात आएगी सबूतों पे, और सबूत जनाब है नहीं, तो महज ज़ुबानी जमा खर्च के ऊपर जो है वो बात नहीं हो सकती। तो ये एक अच्छी हिकमत अमली है तहरीक इंसाफ की। अच्छा जी, फिर उसके बाद कोर्ट की जानिब से बार बार ये सवाल ज़रूर पूछा जाता रहा कि आप जो है वो कह रहे हैं कि आपको लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए, लेकिन वही लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो आप अपने जो मेंबर्स हैं उनको देने को तैयार नहीं हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये भी कहा कि जनाब आप इस पूरी सूरत हाल में आप अपने घर के अंदर तो जमहूरियत नहीं ला रहे, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि हमें बाहर जमहूरियत चाहिए। आप सियासत तो चाहते हैं, लेकिन आप ये नहीं जनाब कह रहे कि किस तरह से जो है वो दीगर सियासी जमातों को जो है वो आपने जब इसमें लेवल प्लेइंग फील्ड दीगर मेंबरान को दी नहीं दी। और सियासत जो है वो तो दरअसल जमहूरियत का नाम है, और जमहूरियत ही असल सियासत है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह भी कहा कि हम ये जो लूली लंगड़ी किस्म की जमहूरियत है ना, ये इस पे हम इसको नहीं मानेंगे। चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने फिर ये भी कहा कि जनाब आप ये बात कर रहे हैं कि इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से कि तमाम तकाज़े जो है वो पूरे किए गए। चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने मिसाल दी। उन्होंने कहा कि फ़र्ज़ करें जो 8 फरवरी का इंतखाबात है उसमें कोई मुझे आके ये कहे कि ये जो 326 का ऐवान है ये बिला मुकाबला हो गया है, इलेक्ट हो गया है, तो क्या मैं इसको मान लूँगा? मैं तो ऐसे इलेक्शन को नहीं मानता। अगर कोई इसमें प्रोसेस अडॉप्ट किया गया है, कुछ लोग दीगर मेंबरान को शामिल किया गया है, वोटिंग का अमल अपनाया गया है, वेन्यू का बताएं। इलेक्शन कमीशन का एतराज़ है कि हमें तो वेन्यू का भी नहीं पता, तो आप हमें इस चीज़ों के ऊपर ज़रा आके आर्ग्यू करें। अच्छा, जैसे मुसरत जलाली साहबा ने ये कहा जी कि हम आपसे जब भी किसी बात कर रहे हैं किस ये कि हमें कोई डॉक्यूमेंट दिखाएं, तो आप कोई डॉक्यूमेंट हमें नहीं दिखा पा रहे। तो लगता है तहरीक इंसाफ इस मामले में, कागजात के मामले में काफ़ी कमज़ोर है। ये एक निशानदेही की गई कोर्ट की जानिब से इस प्रोसीडिंग के दौरान। और फिर उसके बाद अब ज़रा वो लड़ाई वाला पोर्शन, जो जिस तरह से तज़हीक अमेज़ अल्फाज में इल्ज़ामात लगाए गए चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के ऊपर, उस पर बात करते हैं। इसका आगाज़ यहाँ से होता है जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ायज़ ईसा ने कहा कि इमरान खान जो है वो इस वक्त जेल में हैं और उनको जेल ट्रायल का सामना है। तो कल कहीं ऐसा ना हो कि वो बाहर आएँ और कहें कि ये जो लोग इस वक्त पीटीआई में हैं ये कौन हैं, कहाँ से आए, मैं तो इनको जानता तक नहीं हूँ। तो हमें कम से कम ये तो बताएं कि ये प्रोसेस क्या अडॉप्ट किया गया, पुराने लोग किधर हैं, नए लोग कैसे आ गए। चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने ये कहा कि आप देख लें कि जो गौहर हैं वो नॉमिनेट किया गया था उनको,
ایز چیئرمین پی ٹی آئی، تو یہ کس نے کیا؟ علی ظفر نے کہا جی کہ عمران خان نے کیا۔ تو انہوں نے کہا اچھا یہ بتائیں کہ عمران خان نے ان کو ایتھرائز کیا یا نومینیٹ کیا، اس کا کوئی ڈاکومنٹ دکھا دیں۔ علی ظفر نے کہا جی کہ وہ اخباروں میں چھپا ہوا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز نے کہا دیکھیں ہم اخبار کی خبر تو نہیں مان سکتے نا، آپ ہمیں اگر کوئی ڈاکومنٹ ہے تو دکھائیں۔ تو کہ پھر چیف جسٹس قاضی فائز نے کہا کہ یہ نئے لوگ جو ہیں وہ ہیں اس وقت، اور پھر یہ پوچھا جی نیاز اللہ نیازی کب سے ہیں؟ بتایا گیا جی 2009 سے ہیں۔ تو جب یہ گفتگو ہو رہی تھی تو اس کے اوپر پھر علی ظفر صاحب کے ساتھ کھڑے تھے گور علی خان کے ساتھ کھڑے تھے نیاز اللہ نیازی اچانک بولنا شروع ہو گئے۔ انہوں نے کہا جی آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی میں نئے لوگ آ گئے ہیں، میں 2009 سے پی ٹی آئی میں ہوں، میں 3 سال آپ کی کورٹ کے سامنے پیش ہوتا رہا ہوں، اور میرا بیٹا آپ کے پاس لاء کلرک کے لیے انٹرویو دینے آیا، آپ نے اس سے پی ٹی آئی سے متعلق سوالات پوچھنا شروع کر دیے۔ تو اس کے اوپر پھر چیف جسٹس قاضی فائزہ نے کہا کہ دیکھیں یہ لائیو پروسیڈنگ چل رہی ہے، آپ مجھ پہ اس طرح سے الزامات نہ لگائیں، اور آپ کا بیٹا نہ ہی میرے پاس لاء کلرک کا انٹرویو دینے آیا، نہ ہی میں نے اس سے ایسے سوالات پوچھے، ہر ادارے کے اوپر اس طرح سے الزامات نہ لگائیں، ہر ادارے کو اس طرح سے الزامات لگا کر کمزور نہ کریں۔ اور پھر اس دوران جناب نیاز اللہ نیازی پہ کافی غصہ کیا گیا، علی ظفر کی جانب سے بھی، بیرسٹر گوہر کی جانب سے بھی، اور پھر علی ظفر صاحب نے معذرت کی، بینچ میں وقفہ ہوا، کیس میں وقفہ ہوا۔ تو بہرحال اس میں ایک چیز تو بالکل واضح ہے کہ اس طرح کے جو ایڈونچرز ہیں تحریک انصاف کی قانونی ٹیم کو نہیں کرنا چاہیے، اور یہ تحریک انصاف کے لیے نقصان کا سبب بن رہے ہیں، یہ کوئی فائدے والی بات نہیں ہے۔ سوشل میڈیا پہ محض ہو سکتا ہے کوئی 3-4 منٹ کے لیے واہ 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 ہو جائے گی جی بڑا زبردست کہہ دیا جی، اور یہ بدتمیزی کر دی اور یوں کر دیا اور آئینہ دکھا دیا، لیکن اس سے الٹیمیٹلی پاکستان تحریک انصاف کی کو نقصان ہو سکتا ہے۔ آج سیاسی جماعتوں کو انتخابی نشان الاٹ کرنے کا آخری دن ہے، اور آج ہی الیکشن کمیشن نے انتخابی نشان دینا ہے، لاسٹ فیز پہ سپریم کورٹ اس کیس کو ٹیک اپ کر رہی ہے۔ سپریم کورٹ کے سامنے اس طرح کے آرگیومنٹس اور اس طرح کے الزامات سے تحریک انصاف کو گریز کرنا چاہیے۔ جس انداز میں علی ظفر دلائل دے رہے ہیں ان کو دلائل کنٹینیو کرنے دیں، اور پھر یہی سپریم کورٹ ہے جہاں سے آپ کو پہلے بھی ریلیف ملتے رہے۔ توشہ خانہ کیس میں عمران خان، شاہ محمود قریشی کو ضمانت ملی، لیول پلینگ فیلڈ کا کیس سپریم کورٹ نے ٹیک اپ کیا، عام انتخابات کے انعقاد کے حوالے سے تحریک انصاف کی ہی درخواست کے اوپر سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ 8 فروری کو الیکشنز ہوں گے۔ تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جس کو نظر میں رکھنا چاہیے، اور تحریک انصاف کے کچھ لوگ چاہے وہ قانونی ٹیم میں ہوں یا قانونی ٹیم سے باہر ہوں، وہ اب بھی یوں لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ یہ آج ایک دفعہ پھر اسٹیبلش ہوا ہے، اور اس پہ نظر ثانی کرنی چاہیے۔ اس طرح کے ایڈونچرز جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو نہیں کرنے چاہیے، جس سے پاکستان تحریک انصاف کو بطور سیاسی جماعت نقصان ہو۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیس آج ہی کنکلوڈ ہوتا ہے یا آگے جاتا ہے، لیکن کافی اہم کیس ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے۔ علی ظفر ایڈوکیٹ جو تحریک انصاف کی نمائندگی کر رہے ہیں، انہوں نے یہ ایک اچھا آرگیومنٹ کیا کہ جو انٹرا پارٹی الیکشنز ہیں وہ الگ معاملہ ہے، اور انتخابی نشان الگ معاملہ ہے۔ انتخابی نشان آرٹیکل 17 کے تحت جو ہے وہ ہر سیاسی جماعت کا بنیادی حق ہے، جبکہ یہ جو انٹرا پارٹی الیکشنز ہیں اگر یہ ٹھیک نہیں ہوئے تو جرمانہ کیا جا سکتا ہے، 2 لاکھ روپے جرمانہ کر دیں آپ، لیکن سمبل جو ہے وہ فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ تو لیٹس سی دیکھیں کیا اس حوالے سے فیصلہ آتا ہے سپریم کورٹ سے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے میں آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔